व्यूअर्स, वेलकम बैक अर्ली मॉर्निंग। आज हम बात कर रहे हैं कैंसर पे, सिंस आज वर्ल्ड कैंसर डे है और हमारे पास दो डॉक्टर हजरात मौजूद हैं। एक एक करके मैं आपको इनसे मिलवाती हूँ। हमारे पास मौजूद हैं CEO हैं जी चिल्ड्रन कैंसर हॉस्पिटल के, पीडियाट्रिक ऑन्कोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर शमसुल शमील अशरफ। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सॉरी सर, आपका नाम जो है ना बड़ा ही डिफिकल्ट और डिफरेंट है, आई शुड से एक्चुअली डिफरेंट है। जी जी, मोहम्मद शमवील अशरफ नाम है मेरा। एंड आई रियली लाइक द नेम। अच्छा, डॉक्टर साहब के साथ मौजूद हैं, ओरल कैंसर पे बात करेंगे, मैक्सोफेशियल सर्जन है डॉक्टर नूरुल वहाब साहब। आपसे पहले भी मिल चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक, बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, आज सिंस वर्ल्ड कैंसर डे है तो हम लोग आज बात करेंगे ख़तरनाक चीज़ पे। एक वक्त था कैंसर को बहुत ज़्यादा ख़तरनाक समझा जाता था, अब तो फिर भी इसका काफ़ी हद तक इलाज है। तो सर सबसे पहले तो मैं सर आपसे पूछूंगी, बिकॉज आपने खाली सिर्फ बच्चों के लिए आपने एक हॉस्पिटल बनाया, तो ऐसे कौन से कैंसर्स हैं जो सिर्फ बच्चों में हैं? देखिए, बच्चों के कैंसर तो दोनों में किसी उम्र के किसी हिस्से में भी हो सकता है, लेकिन बच्चों के अंदर जो कॉमन कैंसर होते हैं वो खून का सरतान या ल्यूकीमिया कहलाता है। बड़ों के मुकाबले में ये बच्चों में ज़्यादा होता है। 1/3 ऑल टाइप्स ऑफ कैंसर इन चिल्ड्रन इज़ ल्यूकीमिया। दूसरा फिर लिम्फोमा होता है या गदूद का कैंसर होता है, ये भी बच्चों में नंबर 2 कैंसर हमारे यहाँ पाकिस्तान में नंबर 2 होता है। इसके अलावा ब्रेन ट्यूमर है जो कि बच्चों में काफ़ी कॉमन होता है। फिर अज़लात या पट्ठों का कैंसर जिसको सार्कोमा या सॉफ्ट टिश्यू सार्कोमा कहते हैं वो होता है। हड्डियों का कैंसर है। इसके अलावा एक ख़ास कैंसर जो सिर्फ बच्चों में होता है वो है आँखों की पुतलियों का कैंसर जिसको रेटिनोब्लास्टोमा कहते हैं। ओके, तो ये बच्चों में होता है क्यों? ये बहुत छोटे बच्चों में होता है एक्चुअली, और इसके बारे में आगाही पैदा करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये अर्ली स्टेज में डायग्नोस हो जाए तो ज़िंदगी भी बच जाती है और आँख भी बच जाती है। और अगर लेट हो जाए तो फिर वो विज़न भी चली जाती है और फिर ज़िंदगी को भी ख़तरा होता है। इसकी अलामत जो होती है वो बहुत टिपिकल होती है कि जो है वो रेटिना के अंदर ट्यूमर डिपॉजिट होने की वजह से ये आँख बिल्ली की तरह अंधेरे में चमकती है, जिसको हम कैट आई रिफ्लेक्स कहते हैं। यानी आँखों में एक सफ़ेदा नज़र आता है जो कि अंधेरे में ज़्यादा चमकता है। ये किस एज के बच्चों में ज़्यादा होता है? ये छोटे बच्चों में 5 साल से कम उम्र के बच्चों में ज़्यादा होता है, बल्कि 1 से 2 साल मतलब 0 to लेके 2 ईयर में 90% बच्चों को प्रेजेंट करता है ये जब होता है। तो अगर इस किस्म की कोई अलामत किसी बच्चे में हो तो उसको फ़ौरन अपने आई स्पेशलिस्ट से या ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट से। अच्छा, बच्चे को इन द मीनवाइल नज़र सही आ रहा होगा, धुंधला तो नहीं शुरू के दिनों में जाहिर है कि 6 महीने साल के बच्चे तो कंप्लेन नहीं कर पाते, लेकिन शुरू के दिनों में नज़र सही आता है। देखें और आंखों में उनके दर्द या जलन या कोई ऐसी चीज़ शुरू के दिनों में नज़र नहीं अफेक्ट होती, लेकिन अगर लेट हो जाएगा तो फिर उनकी नज़र अफेक्ट होती है, विजन चली जाती है, फिर तो ब्लाइंडनेस की तरफ फिर ब्लाइंडनेस की तरफ चली जाती हैं, आंखें बाहर आ जाती हैं। इसके अलावा तो बाकी कैंसर जो होते हैं वो गुर्दे का कैंसर है या लिवर कैंसर है, इस तरह। अच्छा, बच्चों में गुर्दे और लिवर का कैंसर भी है? बिल्कुल होता है। ओके, अच्छा थोड़े से ओरल कैंसर पे बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको ये समझाते हैं कि कैंसर जो वर्ड है, सर ये कैंसर क्या है? कैंसर का जो वर्ड है मैलिग्नेंट ट्यूमर की तरफ हम ज़्यादातर जाते हैं, ऐसे ट्यूमर जो कि दूसरी बॉडी में स्प्रेड हो सकता है। नाउ ओरल कैंसर के हवाले से बात करें तो मुंह के अंदर बहुत सारे कैंसर पाए जाते हैं। जो टॉप मोस्ट पर है वो स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा कहा जाता है। दूसरे कैंसर भी हो सकते हैं, जैसे हमारे थूक के गदूद, जैसे स्लाइवरी ग्लैंड ट्यूमर कहते हैं, प्लूमार्फिक एडिनोमा है, एडिनाइड सिस्टिक कार्सिनोमा, म्यूकोपेड्रोमाइड कार्सिनोमा है। मुश्किल नाम बोल रहे हैं। स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा, बेसल सेल कार्सिनोमा, पता नहीं कौन सा एडिनॉइड भी बता दिए। और इस तरह के ये कैंसर की टाइप से भी परेशान मत होइएगा। हाँ जी, तो बच्चों के ट्यूमर जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि लिम्फोमा भी ओरल कैविटी में काफ़ी हद तक पाया जाता है, और सार्कोमास वगैरह भी पाए जाते हैं। रेब्डोमाया सार्कोमास के नाम है जो बच्चों में खास तौर पर। इतने डिफरेंट नाम क्यों हैं? कोई कार्सिनोमा है, कोई सार्कोमा है, ये जो टिश्यू के ऊपर कहाँ से ओरिजिन है, जी जो टिश्यू ओरिजिन है कहाँ से उसका ओरिजिन, जैसे स्क्वैमस सेल से तो स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा कहा जाता है, बेजल सेल से तो बेजल सेल कार्सिनोमा ओरिजिन है, लिम्फॉइड टिश्यू से तो लिम्फोमा कहा जाता है। तो डिपेंड करता है कहाँ से उसका ओरिजिन है। इन सब का अपना अपना प्रोग्नोसिस है? जी, अपना अपना प्रोग्नोसिस है। किसका प्रोग्नोसिस बेटर रहता है?
دیکھیں اگر اسکویمس سیل کارسینوما کے بارے میں کہا جائے تو ان کو پروگنوسس ارلیئر سٹیج میں جو بھی کینسر ہو جو بھی ارلیئر سٹیج میں ڈائگنوز ہو جائیں تو اس کے پروگنوسس اچھے ہیں. سر اب صرف ایک ریکویسٹ آئی ہے کہ بہت ہی سمپل ترین لینگویج نہیں ہے ویسے بات کریں گے. کوئی بھی کینسر ہو اس کی جو پروگنوسس جسے کہتے ہیں, جس کی جو ٹریٹمنٹ یا علاج کی جو رزلٹ ہیں, جتنی انیشیل یعنی جتنی شروع کے علامات میں اس کو ٹریٹ کیا جائے تب اس کے رزلٹ سب سے اچھے ہوتے ہیں. اب آپ نے کہا تھا کہ کون سے کینسر خطرناک ہے, تو جیسے سارکوماز ہوتے ہیں ان کے جو بلڈ کے تھرو اسپریڈ ہوتے ہیں تو وہ اس کو جو ڈیتھ وارنٹ بھی کہا جاتا ہے, تو بہت تیزی سے اسپریڈ کے وہ کر جاتے ہیں. اس کے مقابلے میں جو اسکویمس سیل کارسینوما ان کو جو چھوٹے چھوٹے ہمارے لمفیٹکس ہوتے ہیں یا چھوٹے غدود سمجھ لو سمپل زبان میں, اس کے تھرو اسپریڈ ہوتے ہیں تو اس کا سلولی لمف نوڈ. جی لمف نوڈس تو ہم لوگ کو شاید پتا, کافی لوگوں کو پتہ ہی ہوتا ہے لمف نوڈس کیا ہوتے ہیں. ہاں جی جی تو ان کے جو ایز کمپیئر ٹو دوسرے سارکوماز کے جو ہے نا وہ مقابلے میں وہ سلولی اسپریڈ ہوتے ہیں. اچھا سر وہ اچھے والے بھی ہوتے ہیں, بینائن والے معصوم سے جو کچھ نہیں کہتے. جب ورڈ کینسر کا ورڈ کہا جاتا ہے نا, جو آپ بینائن ہے میلیگننٹ ٹیومر کی بات, جب بیسیکلی ٹیومر کی بات ہوتی ہے تو ایک بینائن ہے میلیگننٹ ٹیومر. جب میلیگننٹ کی بینائن سے ہماری کیا مراد ہے؟ وہ جو معصوم اور انیسنٹ ٹیومر ہوتے ہیں جو پھیلتے نہیں ہیں, پھیلتے نہیں, اپنی جس جگہ میں ہی پڑے رہتے ہیں, میٹاسٹیسس کی صلاحیت نہیں ہوتی, اس کو کہتے ہیں بینائن ٹیومر. اچھا ٹھیک ہے. میٹاسٹیسس کا مطلب ہے ویورز ایک جگہ سے دوسری جگہ پھیل جانا. تو جو نہیں پھیلتے اپنی جگہ پڑے رہتے ہیں, اپنی جگہ پڑے پڑے بڑے ہوتے ہیں, گرو کرتے ہیں, اپنی جگہ پڑے پڑے ہی بڑے ہوتے ہیں, گرو کرتے ہیں, ان کو ہم بینائن کہتے ہیں. ان کو بھی نکالنا امپورٹنٹ ہے. بالکل, کچھ ایسے جیسے پلیومارفک نام مشکل ہے, لیکن کچھ ایسے بینائن ٹیومر جو میں میلیگننٹ کنورٹ ہو سکتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ, تو اس میں چینجز آ سکتی ہیں, اس لیے اس کو بھی ٹریٹمنٹ ضروری ہے. اس کو ہم چھوڑ نہیں سکتے, کسی کو بھی نہیں چھوڑ سکتے, چاہے بینائن ہو میلیگننٹ ہو. چھوڑتے تو نہیں, کسی کو بھی نہیں ہے. اچھا تو ہمارے پاس اورل کینسر میں بینائن اور میلیگننٹ دونوں ہیں. میں نے آپ سے ورڈ کینسر کی جو ورڈ آتی ہے نا تو میلیگننٹ کی طرف زیادہ کنسنٹریٹ کرتے ہیں, اور ٹیومر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ بینائن اور میلیگننٹ کی بات ہوتی ہے نا, اس میں تھوڑا سا کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے. تو ورڈ جب کینسر ورڈ آیا تو میلیگننٹ کی طرف زیادہ کنسنٹریٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر جی. اچھا اب سر مجھے بتائیے بچوں میں, نہیں سب سے پہلے تو بتائیے کازز کیا ہیں ان کینسرز کے؟ دیکھیے کینسر کوئی ایک بیماری نہیں ہے اور ایک جگہ پہ نہیں ہوتی, عمر کے کسی حصے میں ہو سکتی ہے, تو اس کی کوئی ایک وجہ نہیں ہوتی. کینسر کی وجوہات کو ہم دو بڑے خانے میں شامل کر سکتے ہیں. جو بچوں کے اندر کینسر ہوتے ہیں ان کے اندر جینیاتی عمل یا جینیٹک جو پری ڈسپوزیشن ہوتی ہے ان کے عوامل زیادہ ہوتے ہیں, یعنی کسی وجہ سے آپ کے جینز جو ہوتے ہیں یا کروموسوم جو ہوتے ہیں ان کے اندر کوئی خرابی پیدا ہو جاتی ہے. یہ ذرا آسان زبان میں بتا دیجیے. آسان ہے, اب اس میں کیا بھائی جو سیل کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں نا, جو آپ کی نہیں آج کل تو الحمدللہ لوگوں کے اندر پھر بھی اتنی معلومات ہے کہ وہ سمجھتے ہیں جینیٹک کیا چیز ہوتی ہے, ہم جینز کہہ دیتے ہیں, وہ جینز کے اندر جو ہے وہ خرابی ہو جاتی ہے, اس وجہ سے کینسر نمودار ہوتا ہے, جو کہ کنٹرول جو ہوتا ہے سیل کی تقسیم کا یا ڈویژن کا وہ متاثر ہوتا ہے. مطلب ایب نارمل جو ہے سیل گروتھ ہے, ایب نارمل سیل گروتھ, وہ جو 2 میں ڈیوائیڈ ہونا تھا وہ 4 میں اور بہت جلدی ڈیوائیڈ ہوگا, جلدی ڈیوائیڈ ہو رہا ہے اور ختم نہیں ہو رہا ہے. دونوں چیزیں, ڈس بیلنس بٹوین دی گروتھ اینڈ دی جو آپ کا ختم ہونے کا عمل ہوتا ہے, سیل ڈیتھ کا عمل ہوتا ہے, وہ بھی متاثر ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ جو بیسیکلی, اور اس کی جو ٹائپ بنتی ہے وہ سیل بھی نہیں بنتا جو کہ ہونا چاہیے. ظاہر ہے کہ جب ایب نارمل سیل بننے لگتے ہیں تو نارمل سیل کی جگہ ختم ہو جاتی ہے. تو ایک وجہ جو ہوتی ہے وہ جینیاتی ہوتا ہے. اب جینیاتی میں سے یا جینیٹک سے یہ مراد نہیں ہوتی کہ یہ موروثی بھی ہوگا. کینسر موروثی نہیں ہوتے, بیشتر کینسر موروثی نہیں ہوتے, والدین سے بچوں کو نہیں لگتے. ٹھیک ہے نا. اچھا سر ہم اس کے کازز پہ اور بات کرتے ہیں. کال ہمارے ساتھ موجود ہے, کال اٹینڈ کرتے ہیں, پھر جس کے کازز پہ سر سے اور بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. یوسف صاحب, گڈ ہیلدی مارننگ. گڈ ہیلدی مارننگ. بہت ہی اچھا ٹاپک لیا ہے اور سیٹرڈے کے دن آپ آئی ہیں, آپ کو بہت بہت مبارک ہو. میرا سوال تھوڑا سا تلخ ہے اور حقیقت ہے, کیونکہ میرا بہت زیادہ واسطہ ایسے پیشنٹوں سے پڑتا ہے کیونکہ میں تھوڑا بہت کچھ فلاحی کام بھی کرتا ہوں. تو کہنا مجھے یہ ہے کہ یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے کہ ارلی ڈائگنوسس ہو جائے تو علاج ہو جاتا ہے. یہ بات تو صحیح ہے, لیکن پریکٹیکل جو ہمارے یہاں ہے وہ سب سے زیادہ اورل کینسر ہے. اور اس پہ یہ کہنا چاہتا ہوں, ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب اورل کینسر پتہ چل جاتی ہے, عموماً مریض 3rd اسٹیج میں پہنچتا ہے ڈاکٹر کے پاس,
तो डॉक्टर उसका पूरा पूरा जबड़ा काट देते हैं और उसको तकलीफ इतनी अजियत से निकलती है उसकी जिंदगी, और जबकि डॉक्टर्स को पता होती है कि ये साल या 1.5 साल में इसने लाजमी मर जाना है। फिर उसकी केमोथेरेपी होती है, रेडियोथेरेपी होती है, ये होती है। ये अमल इतना महंगा होता है कि लोगों के घर बार सब बिक जाते हैं, उनके जेवर बिक जाते हैं, उनकी आखिरी पूंजी तक खत्म हो जाती है, उनका खानदान कोलैप्स हो जाता है।